में अब्र का पहला कतरा अली, मेरा मुर्शद भी आका भी मौला अली। भरोसा तुझ पे है, भरोसा तुझ पे है, भरोसा तुझ पे है ऐसा मुझे गरीब नवाज। भरोसा तुझ पे है, भरोसा तुझ पे है, भरोसा तुझ पे है ऐसा मुझे गरीब नवाज। भरोसा तुझ। दुकान पर जाए ना, सेठ साहब बोलेगा नहीं, कोई कम नहीं है, लेना है तो लो। सेठ कम करता ही नहीं था। अच्छा, ये ठेले पर जाए तो ठेले वाला 5 रुपया डिस्काउंट दे दे, ठेले वाला 10 रुपया डिस्काउंट दे दे। लोग यार इतना बड़ा सेठ है, 1 रुपया कम नहीं करता। ये गरीबों को देखो, ठेले लगाते 5-5, 10-10 रुपए का डिस्काउंट ये दे देते हैं। सेठ का इंतकाल हो गया, अब ठेले वाले को बोला कि ये आलू दो, सब्जी दो, अब वो कम ना करे। अरे अजीब आदमी हो तुम लोग, कल तक तो तुम डिस्काउंट दे रहे थे। वो तो सेठ था जो कंजूस था, वो तो मर गया। बोला सेठ को बुरा मत बोलो, डिस्काउंट हम नहीं दे रहे थे, ये सेठ था जिससे हमको कहा हुआ था कि तुम गरीबों को सस्ता देना, पैसे मुझसे ले लेना। खुद बुरा बनता रहा। सैयदना शेख अहमद बिन साबित रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं क़िबला रुख बैठकर दुरूद पाक के मौजू पर मजमून तरतीब दे रहा था कि अचानक मुझ पर गुनूदगी तारी हो गई और मेरी आंख लग गई। मैंने ख्वाब में अल्लाह ताला के मुक़र्रब फरिश्तों हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम और हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की। मैंने हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम से अर्ज की कि मैं अल्लाह अज़्ज़वजल और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता देकर इल्तिजा करता हूँ कि आप मेरी जान निकालते वक्त मुझ पर नरमी फरमाएं। फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पढ़ा करो। ये वाक़या किताब सआदतुल सादरीन से लिया गया। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करता चलूं, सवाब की नीयत से इस वीडियो को। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, इब्न असाकिर ने अपनी तारीख में लिखा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इख्तियार दिया गया, चाहे माल ले लो, चाहे सल्तनत ले लो, चाहे इल्म ले लो। तो उन्होंने कहा, मालिक मुझे इल्म अता कर दे। कहा, इसके सदके माल और सल्तनत भी अता कर दिए। इसलिए इल्म हासिल करना ये ज़िंदगी की खूबसूरती है। और हम तो जिस दीन से ताल्लुक़ रखते हैं उस दीन का आगाज़ ही इक़रा से होता है, और हमें आखिरी सांस तक इल्म हासिल करने की तलकीन की गई। उतलुबुल इल्म मिनल महद इलल लहद। आप माँ की गोद से लेकर के कब्र की आखिरी ईंट तक इल्म हासिल करते रहें, और उसके लिए रास्तों की मुशक्क़तें सहो, तकलीफ़ें सहो, लेकिन इल्म कशीद करके लाओ। ये मोमिन का गुमशुदा खजाना। में बैठे हुए कुत्ते जो भौंकते हैं, उनको ये कलमा पढ़ने वाले लोग मौका देते हैं, वरना किसी की जुर्रत क्या थी कि वो मेरे नबी की शान में कुछ भौंके। अल्लाह कुदरत ने मेरे महबूब की वो शान बनाई है कि कुदरत ने जिसका साया पैदा नहीं किया उसका कोई ये उठाइए, ये तो रिस्की बेहुरमती है। हमें अल्लाह ताला की नेमतों की कदर करनी चाहिए। फैजान भाई, बदला लेना कोई अच्छी बात नहीं है, और कल तो बबलू भाई से बस हो गया था, उनका तो कोई इरादा भी नहीं था आपको डराने का। और फैजान भाई, अगर ऐसा हो भी जाए तो मुआफ कर देना चाहिए। आपको मालूम है मुआफ करने की फजीलत क्या है? गुलाम रसूल भाई, मुआफ करने की फजीलत? जी, मुआफ करने की बड़ी फजीलत है। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, ए अल्लाह, तेरे नजदीक कौन सा बंदा ज्यादा इज्जत वाला है? फरमाया, वो जो बदला लेने की ताकत के बावजूद मुआफ कर दे। सुभान अल्लाह। और अमीर आला सुन्नत ने अफू दरगुजर की फजीलत यानी मुआफ करने की फजीलत पर एक किताब भी तहरीर की है। माशा अल्लाह, हमारे घर में एक किताब लाजमी होनी चाहिए। हम सब ये तो जानते हैं कि यजीद ने इमाम हुसैन को शहीद करवाया था, मगर शायद बहुत कम लोग ये जानते हैं कि उसने खाना काबा पर भी हमला किया था और खाना काबा को आग लगा दी थी। इस वाक़े को वाक़या हिरा के नाम से आज भी जाना जाता है।
ہر کوئی یزید پر لان تان کرتا تھا، لیکن یزید کسی کو بھی اپنے خلاف دیکھتا تو اس کا سر قلم کروا دیتا تھا۔ لیکن اللہ کی عدالت انصاف کرتی ہے۔ یزید ان دنوں ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہو گیا تھا کہ اس کی آنتیں جلنا لگتی تھیں۔ وہاں کے حکیم پریشان ہو گئے تھے کہ یہ اس قدر شدید بیماری میں مبتلا ہے کہ اس کا پیٹ ختم ہو رہا ہے، اس کی آنتیں جل رہی ہیں۔ یزید کو اتنی پیاس لگتی تھی کہ وہ پیاس سے تڑپتا رہتا تھا، اور جب وہ پانی پیتا تھا تو وہی پانی اس کو اور جلاتا تھا اور تڑپاتا تھا۔ یزید کا یہ حال دیکھ کر اس کے محل والے سب کہتے تھے کہ یہ حسین ابن علی کو شہید کرنے کے بدلے میں ہم سب آج باہر کھانا کھانے چلے کیا؟ باہر چلیں کھانا کھانے؟ چلو چلتے ہیں۔ یار نرگس نے کھانے کے لیے بولا ہے، یا اللہ پیسے ہی نہیں ہیں جیب میں تو، اور اتنے ٹائم کے بعد اس نے کھانے کے لیے بولا ہے باہر جانے کے لیے، کیسے؟ یا اللہ تو میری عزت رکھنا میرے مولا۔ چلے کھانا کھانے کے لیے؟ نہیں میرا من نہیں ہے، گھر پہ ہی کھانا کھا لیتے ہیں۔ آپ کے ساتھ گھر پہ کھانا کھانے میں جو سکون ملتا ہے نا، وہ باہر نہیں ملتا۔ میں نے پوری زندگی یہی دعا کی تھی، اللہ مجھے نیک بیوی دے، اور نرگس صاحب میری بہت نیک بیوی ہو اور اپنی محبت برقرار رکھے اللہ پاک۔ تو عید کا دن تھا، ہمارے پیارے نبی کے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، آج عید کا دن ہے اور آپ کی عادت ہے کہ آپ کسی بھی سائل کو خالی ہاتھ واپس نہیں جانے دیتے، اور عید کے دن تو زیادہ سوالی آئیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کی پریشانی کو سمجھ گئے۔ آپ اٹھے، آپ نے وضو فرمایا اور مسجد کی طرف تشریف لے گئے۔ کچھ ہی دیر بعد جب واپس آئے تو آپ نے دیکھا کہ حضرت عائشہ بلا جھجک اناج تقسیم کر رہی ہیں۔ تو آپ نے پوچھا کہ یہ اناج کہاں سے آیا ہے اور کیا باقی ازواج مطہرات کا حصہ نکالا گیا ہے؟ تو حضرت عائشہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، یہ سارا اناج حضرت عثمان نے بھیجا ہے، اور باقی ازواج مطہرات کے گھر بھی برابر مال یعنی 11 اونٹ اناج کے لدے ہوئے بھیجے ہیں۔ تو حضور پاک کی آنکھوں سے خوشی سے آنسو آ گئے، اور آپ نے فرمایا کہ یا اللہ، میں عثمان سے راضی ہوں، آپ بھی حضرت عثمان سے راضی ہو جائیں۔ سبحان